नाज़रीन हमारे साथ मौजूद हैं सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर की मेंबर शबनम शहजादी भट्ट, अवामी नुमाइंदा हैं, तल्लुक ग्वाल मंडी लाहौर से है। उनसे पूछते हैं कि लाहौर में जो मिलावट हो रही है दूध में, पानी में, चाय की पत्ती में और इस तरह होटलों पे जो गंद खिलाया जा रहा है, उनके किचन जो है वो सफाई वहाँ पे ना होने के बराबर है। उनसे पूछते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहती हैं और वो किसकी इसकी जिम्मेदारी देती हैं और किसके कदमों पर इसकी जिम्मेदारी डालती हैं। जी अस्सलाम वालेकुम भट्ट साहब, ये फरमाइए कि इस वक्त लाहौर में जो मिलावट का दौर दौरा है, होटलों में के किचन इंतहाई गंदे हैं, दूध में मिलावट है, ये जिम्मेदारी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर के शोबा फूड की है, तो उसकी कारकर्दगी को कैसे देखती हैं आप? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने एक बहुत ही अहम हवाले से मुझे गुफ्तगू का जो है वो मौका दिया है। तो इस हवाले से सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी कि जो मिलावट अडल्ट्रेशन है उसके मतलब ये है कि इससे बड़ा जुर्म कोई नहीं है, क्योंकि हमारे दीन में भी और हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हदीस मुबारका है कि जिसने मिलावट की वो हम में से नहीं है। मैं समझती हूँ कि ये एक ऐसा बुनियादी मसला है, क्योंकि इंसान की कहते हैं कि हेल्थ इज़ वेल्थ, जान है तो जहान है। जब जानें ही बाकी नहीं बचेंगी तो दुनिया का निज़ाम कैसे चलेगा। तो मैं समझती हूँ कि अगर मिलावट कर दी जाती है, जैसे कि दूध का आप मसला देखें कि आज लोग 50 रुपये किलो भी दूध ले रहे हैं, तो किसी को ये इंश्योर नहीं है कि वो दूध जो है वो 0.3 पे बिकना चाहिए। तो उस हवाले से उसकी जो खालिसियत है वो कोई उसके मुतालिक कोई सर्टिफिकेट नहीं है। मैं समझती हूँ कि इस सिलसिले में महकमा फूड जो है उसकी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के लिए समरी ट्रायल किए जाने चाहिए और मौके के ऊपर गवाले को पकड़ के उसका चालान होना चाहिए, उसको सज़ा होनी चाहिए, उसको जुर्माना होना चाहिए, ताकि और दूसरे जो लोग हैं इस तरह के काम कर रहे हैं उनके लिए ये एक नज़ीर की हैसियत से साबित है। डॉक्टर साहब ये बता दीजिएगा कि ये जिम्मेदारी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर की है और उसके तहत एक शोबा है डिस्ट्रिक्ट फूड, तो उनके जो फौज है इंस्पेक्टरों की वो क्या कर रही है? मैं समझती हूँ देखें जी, ये जो अब सिस्टम में जो खराबी आई है, सबसे पहले हमें इन खराबियों की तरफ देखने से पहले और इनका सदेबाब करने के लिए हमें जड़ को पकड़ना चाहिए। हम लोग जब भी कोई हुकूमतें आती हैं या जो भी सेटअप बनाते हैं उसमें हम पत्तों को तो पकड़ते हैं और ऊपर से तो हम बहुत कोशिशें करके दिखाते हैं, लेकिन जो रूट्स हैं, जो कि रूट्स में जब आप जाएंगे तो उसके पीछे एक स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक सिस्टम हो, क्योंकि इंसान का जो दुनिया में आने के बाद वो सबसे पहला काम है कि उसको रोजी रोटी के लिए, लिवलीहुड के लिए उसको कुछ चाहिए होता है। तो अगर देखें सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस नहीं होगा, मैं समझती हूँ कि ये जो फूड इंस्पेक्टर हैं अगर इनकी हम रीज़नेबल और इनकी हम हैंडसम और स्मार्ट इनकी सैलरीज कर दें और इनको अच्छा लाइफ ऑफ स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ देते हैं तो वो अपनी ड्यूटीज़ को ईमानदारी के साथ अंजाम दें। हम जोर तो देते हैं कि फलां बंदा ईमानदारी के साथ ड्यूटी नहीं कर रहा, लेकिन हम ये नहीं देखते कि वो ईमानदारी के साथ ड्यूटी करने के लिए क्या हम वो एनवायरनमेंट भी जो है उसकी भी राहें पेव कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। तो ये हुकूमत वक्त की जिम्मेदारी होती है कि वो महकमों के लिए ऐसी फैसिलिटीज पैदा करे या जो अफसरान है उनके लिए इतनी। शबनम आपका हाउस भी है? जी मेरा डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट का हाउस है। कभी कोई ऐसी करारदाद आई इनके खिलाफ के ये मिलावट नहीं होनी चाहिए? जी करारदादें तो बेशुमार आई हैं, लेकिन उन पर अमल दरामद जो है वो उसकी जो बेसिक वजह है कि ये पूरा एक इसमें माफिया इन्वॉल्व है। ये जो लोग हैं इनकी ब्रेन वॉशिंग की ज़रूरत है। सबसे ज़्यादा जो बात है कि हम लोग ज़मीर फरोश क्यों होते हैं, ज़मीर फरोश उस वक्त। आप हुकूमत से क्या मुतालबा करती हैं? मेरा तो हुकूमत से यही मुतालबा है कि वो इस सिचुएशन को इंश्योर करे कि जितने भी सरकारी मुलाजमीन हैं वो इस काबिल हो कि ऐसी साजगार माहौल पैदा किया जाए कि वो ईमानदारी से अपने फ़राइज़ को जो है फ़राइज़ मंसबी जो है वो अंजाम दे सकें, क्योंकि ये एक इबादत है। अपने अगर आज आप यहाँ पे बैठ के एक चैनल की वसातत से आप लोगों के एक प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं, तो मैं समझती हूँ ये आप जिहाद कर रहे हैं और ये आप मीडिया के थ्रू एक जिहाद कर रहे हैं। और इस तरह अगर कोई भी शख्स, कोई भी मोमिन अपनी सीट पे बैठ के ईमानदारी से अपने फ़राइज़ अदा करता है तो वो भी किसी जहाज से कम नहीं है। तो उस हवाले से हुकूमत वक्त भी अगर ऐसे साजगार माहौल के लिए कि जिसमें जो इंतज़ामी अफसरान हैं वो
خوش اسلوبی سے اپنے فرائض سے منصبی جو ہے ان کو انجام دے سکیں، ایسا سازگار ماحول کریٹ کرتی ہے، تو وہ بھی کسی جہاز سے کم نہیں ہے۔ شبنم یہ بتا دیجیے گا کہ آپ ایک ممبر کے عوامی نمائندے کے ساتھ ساتھ ایک گھریلو خاتون بھی ہیں، کہ بچے بھی ہوں گے، فیملی بھی ہے، ایڈوکیٹ بھی ہیں آپ، تو گھر میں جو کھانے پینے کی چیزیں آپ کو مل رہی ہیں، چائے کی پتی ہے، اس طرح مسالہ جات ہیں، کیا ان میں بھی ملاوٹ کبھی آپ کو محسوس ہوئی؟ جی بے شمار دفعہ ایسے ہوا ہے کہ جیسے کہ آپ کو میں چھوٹی سی مثال دوں، جو 24 گھنٹے ہمارے گھروں میں رننگ ہوتی ہے یہ ٹی کیا جو حوالے سے، کہ یہ جو چائے کی پتی ہمیں ملتی ہے گھروں میں، تو اس میں اتنی ملاوٹ ہے کہ یہ جو آٹے وہ چاول چنوں کے چھلکے ہوتے ہیں اس کو پیس کے اس کو کلر کر کے وہ بیچا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ دیکھیں جب یہ جو سرخ مرچیں ہیں، سرخ مرچ جو ہے اس کے لکڑی کا کوئی برادہ سا ہوتا ہے، اس کے اوپر اس کو کلر کر کے بیچا جا رہا ہے۔ اور جب میں نے جا کے اکبری منڈی میں میں نے جب دیکھا تو میں نے ریٹ پوچھے سرخ مرچوں کے، تو 4 قسم کے ریٹ مجھے بتائے گئے، اور یہ تو اس حوالے سے مجھے یہ بتایا جائے کہ یہ جو چیز ہے، یہ لوگ جو ہیں ہماری عوام جو ہے وہ اس کو کس چیز کی سزا دی جا رہی ہے؟ کیا اس کو غذا کے ذریعے کیمیکل اور پوائزن دے کے مارا جا رہا ہے؟ اور ان کو بجائے اس کے کہ سکون کا سانس دیکھیں، اس وقت کا جو اہم مسئلہ جس علاقے سے میرا تعلق ہے اس میں سب سے اہم مسئلہ یہ ہے کہ وہاں پہ پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے۔ ہم نے بہت سٹرگل کی، وہاں پہ ٹیوب ویل کی ضرورت ہے۔ بات ہم کریں ملاوٹ کی، پانی میں بھی ملاوٹ ہے، سب سے بیسک نیڈ ہے، کیونکہ دنیا میں 75% پانی ہے اور 25% خشکی ہے۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں یعنی کہ پاکستان کے عوام کو اور شہر لاہور کے عوام کو صاف پانی بھی میسر نہیں ہے، صاف پانی، اور یہ دعوے جو حکومت کر رہی ہے کہ ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اس کو کیسے دیکھتی ہیں آپ؟ تو میں اس حوالے سے میں پر امید ہوں، میں کہتی ہوں کہ جو دعوے کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ٹائم دے، اللہ تعالیٰ ان کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ یہ اپنے ان وعدوں پہ اور ان دعووں پہ پورا اتریں، کیونکہ اس وقت کی اہم ضرورت جو ہے وہ یہ جو ملاوٹ سے پاک اور رشوت اور یہ ان چیزوں سے پاک معاشرے کی ضرورت ہے۔ شکریہ۔ ناظرین، جان ہے تو جہان ہے، اور جہان اور جان صحت سے وابستہ ہے، صحت ہوگی یہ دونوں چیزیں ہوں گی۔ لیکن آج کے پروگرام میں آپ نے دیکھا، آپ نے گفتگو بھی سنی ڈسٹرکٹ آفیسر فوڈ کی، سابق ڈسٹرکٹ آفیسر فوڈ کی، فوڈ انسپیکٹروں کی، اور ان ہوٹل مالکان کی، اور ان کھانا تیار کرنے والے برچیوں کی۔ آپ نے حالت بھی دیکھی برچی خانوں کی، بڑے بڑے ہوٹل جو مہنگے داموں اور من مانی کرتے ہیں قیمتوں میں، ان کے کچن بھی آپ نے دیکھے۔ لیکن کسی ایک ہوٹل میں بھی ہمیں افزان صحت کے اصولوں پر آمد درآمد کہیں نظر نہیں آیا، جس کی ایک ہی وجہ سامنے آتی ہے کہ پیور فوڈ ایکٹ 1960 اور پیور رولز فوڈ ایکٹ 2007 اس پہ عمل درآمد کہیں بھی نظر نہیں آ رہا۔ اس کے مطابق جو ایک دفعہ ہوٹل میں غیر معیاری چیزیں پکڑی جاتی ہیں اور افزان صحت کے اصولوں کے برعکس چیزیں ہوتی ہیں، ان کی سزا 1 سال سے لے کر 5 سال تک اور جرمانہ 130 روپے سے لے کے 5 لاکھ تک ہے۔ لیکن 1974 کے بعد اس ایکٹ کے تحت کہیں بھی اور کسی وقت بھی کسی مجسٹریٹ نے، نہ کسی فوڈ انسپیکٹر نے، نہ کسی فوڈ مجسٹریٹ نے، نہ کسی ڈسٹرکٹ فوڈ آفیسر نے کسی ایک ہوٹل مالکان یا ملاوٹ کرنے والے کو یا غلط چیزیں پلانے والے کو، غیر معیاری چیزیں کھلانے والے کو سزائیں نہیں ہوئی۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حکومت فوری طور پر اس آرڈیننس میں ترمیم کرے اور رول سخت بنائے، تاکہ ملاوٹ کرنے والوں اور غیر معیاری چیزیں کھلانے والوں کو، باسی چیزیں کھلانے والوں کو سزائیں ہوں اور ہمیں کھانے پینے کی اچھی اشیاء اور معیاری اشیاء مل سکیں۔ آج کے پروگرام میں اپنے میزبان جاوید اقبال اور ان کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے، آئندہ پروگرام میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔